दरूद और इस्तिग़फ़ार। आज की वीडियो दरूद और इस्तिग़फ़ार के हवाले से बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ दरूद और इस्तिग़फ़ार के हवाले से ऐसी मिरेकल स्टोरी शेयर करूंगी कि जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी, और ये स्टोरी सुनने के बाद आपकी ज़िंदगी भी बदल जाएगी। क्योंकि दरूद और इस्तिग़फ़ार दो लाइफ चेंजिंग ज़िक्र हैं। अगर आप इन दोनों को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेते हैं तो फिर आपकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मुआज़ात होते हैं कि आपने कभी उनके बारे में सोचा भी नहीं होता, और फिर आपको वो चीज़ें भी मिलना शुरू हो जाती हैं जो आपके लिए ख्वाब होती हैं और जिनको आप नामुमकिन समझते हैं, और वो रुकावटें भी दूर हो जाती हैं कि जिनको दूर करने के लिए आप सदियों से कोशिशें कर रहे होते हैं, लेकिन वो दूर नहीं होती, और आपकी वो बीमारियां भी ख़त्म हो जाती हैं जिनसे डॉक्टर भी आपको जवाब दे चुके होते हैं। तो अगर आप किसी भी हवाले से परेशान हैं तो आपने आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी सुनना है। आई होप कि इस वीडियो को सुनने के बाद आप फिर कभी भी मायूस नहीं होंगे, और जब भी आप मायूस होने लगेंगे तो इन अज़कार की रोशनी आपको दोबारा रोशनी की तरफ ले आएगी। दरूद और इस्तिग़फ़ार दोनों ही बाकमाल वजीफ़े हैं, और जब इनका कसरत से विर्द किया जाए और तवज्जो और ध्यान से किया जाए तो ऐसे ऐसे मोर्चे होते हैं कि हमारी जो अक्ल है वो एक्सेप्ट नहीं करती कि इस तरह भी ज़िंदगी बदल सकती है, इस तरह भी काम बन सकते हैं। लेकिन ज़रूरी बात ये, जो भी अमल आप करें दरूद का या इस्तिग़फ़ार का, इसमें तवज्जो होनी चाहिए, खुलूस होना चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए, अल्लाह के हुज़ूर आपकी हाज़िरी होनी चाहिए, तो बहुत जल्दी फैज़ मिलता है। अस्तग़फ़िरुल्लाह के कुछ ऐसे मुआज़े हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह सुनेंगी तो इस्तिग़फ़ार पढ़ने की और भी ज़्यादा चाहत पैदा होगी, और कसरत से अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करेंगी तो अल्लाह करीम हमारे गुनाहों को दरगुज़र फरमाएंगे, और इसकी बरकत से इंशाअल्लाह ताला हमारे जो काम हैं वो बनेंगे, मुश्किलात हल होंगी, आसानियाँ पैदा होंगी, और दरूद शरीफ के फैज़ में भी इजाफ़ा होगा। तो आइए चलते हैं और आज की पहली मिरेकल स्टोरी सुनते हैं, जो कि दरूद और इस्तिग़फ़ार की मिरेकल स्टोरी है। तो ये मिरेकल स्टोरी कुछ इस तरह से है। मैं शदीद ज़हनी दबाव में थी क्योंकि मैं अपनी उम्र के आखिरी 20 की दहाई में थी और गैर शादीशुदा। मेरे अपने बहन भाइयों ने मुझे मायूसी और सदमे की हालत में धकेल दिया। वो मेरे मामले का मजाक उड़ाते, तंज करती, और जब भी मुझसे मिलती तो हंसते। मैं शदीद तन्हाई महसूस करने लगी। मैं अपनी नमाज़ों में अल्लाह से रोने लगी। बाज़ औक़ात मेरा मुसल्ला मेरे आंसुओं से भीग जाता था। मैं अल्लाह से अपने दुख बयान करती। मैंने इस्तिग़फ़ार और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, ख़ास तौर पर रात के आखिरी पहर में जब भी उठ सकती। हाँ, कुछ दिन ऐसे भी थे जब मैं उठ न सकी, लेकिन मुझे यकीन था कि अल्लाह मेरी कोशिशों को देख रहा है। मैंने ये मामूल तकरीबन 9 माह तक जारी रखा। अल्लाह की कसम, एक खूबसूरत और नेक सीरत इंसान ने मुझसे निकाह किया, और कुछ वक्त बाद हमारा पहला बच्चा हुआ। सुभान अल्लाह। जिन लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया था वो मुझे ढूंढने लगी ताकि अपनी गलतियों पर माफ़ी मांग सकें और मेरे साथ ताल्लुक़ कायम कर सकें। अल्लाह ताला से करीब हो जाइए। इस्तिग़फ़ार और दरूद शरीफ के ज़रिए अल्लाह ताला आपका दुनिया व आखिरत में मुकाम बुलंद फरमाएगा इंशाअल्लाह। दरूद और इस्तिग़फ़ार की दूसरी मुअज़्ज़ाती कहानी। एक खातून ने बताया कि इस्तिग़फ़ार से उन्हें कैसे फ़ायदा हुआ। उन्होंने अपने एक दोस्त से अपनी मुश्किलात का ज़िक्र किया तो उनके दोस्त ने मशवरा दिया कि क्यों ना तुम इस्तिग़फ़ार पढ़ो। जो भी इस्तिग़फ़ार करता है अल्लाह उसके दिल की मुरादें पूरी करता है। ये सुनकर उन्होंने इस्तिग़फ़ार पढ़ने का फ़ैसला किया। हर रोज़ वो 1000 से ज़्यादा मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ती। उनका बुनियादी मकसद खुलूस के साथ अल्लाह के करीब होना था। उसी दौरान वो दुआ में ख़ास तौर पर उस शख्स से निकाह की दुआ कर रही थी जिसे वो पसंद करती थीं।
2 ماہ بعد اچانک انہیں حیران کن طور پر اسی شخص کا رشتہ آ گیا جس کی وہ خواہش رکھتی تھیں۔ وہ حیرت زدہ رہ گئیں کیونکہ انہیں یقین نہیں تھا کہ یہ ممکن ہوگا، لیکن اللہ نے اسے ممکن بنا دیا اور صرف 1 ماہ کے بعد ان کی شادی ہو گئی۔ الحمدللہ، اللہ پر یقین نے سب کچھ ممکن بنا دیا۔ استغفار وہ ذریعہ ہے جو ناممکن دروازے کھول دیتا ہے۔ درود اور استغفار کی تیسری معجزاتی کہانی۔ واللہ، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ مجھے ایک خواب 7 سال سے تھا جو میں ہمیشہ چاہتی تھی کہ پورا ہو، اور دوسرا خواب 3 سال سے تھا۔ یہ وہ خواب تھے جن کے بارے میں اکثر سوچتی تھی اور صبر کے ساتھ ان کی تعبیر کا انتظار کرتی تھی۔ تقریباً 1 ماہ پہلے میں نے درود شریف اور استغفار پڑھنا شروع کیا۔ نیت یہ تھی کہ اللہ میرے گناہ معاف فرما دے اور میرے خواب پورے ہو جائیں۔ واللہ، جس خواب کو میں 3 سال سے دیکھ رہی تھی وہ پچھلے ہفتے پورا ہو گیا، اور جو پہلا خواب میں نے 7 سال پہلے دیکھا تھا وہ بھی گزشتہ بدھ کو پورا ہو گیا۔ یہ واقعہ میرے لیے حیران کن تھا کیونکہ دونوں خواب ایک ہی ہفتے میں پورے ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ درود اور استغفار کا چوتھا معجزہ۔ میں شادی شدہ تھا اور ایک خوشحال زندگی گزار رہا تھا جب تک کہ مجھے پتہ نہ چلا کہ میری بیوی مجھ سے کچھ باتیں چھپا رہی ہے اور نامناسب اوقات میں فون کالز پر مصروف رہتی ہے۔ جب میں نے اس بارے میں سوال کیا تو وہ دفاعی انداز میں پیش آئی اور مجھے ایسا محسوس کروایا جیسے میں اس کے حقوق چھین رہا ہوں۔ اس نے خود کو مظلوم ظاہر کیا۔ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ مجھے سچ دکھائے۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ شادی سے پہلے اس کا کسی کے ساتھ تعلق تھا اور شادی کے بعد بھی وہ اس شخص سے رابطے میں تھی۔ ہماری مختصر شادی ختم ہو گئی اور اس نے مجھے بے حد تکلیف دی۔ میرے رشتہ داروں نے یہ کہہ کر مجھے اور توڑ دیا کہ اب میری شادی صرف کسی طلاق یافتہ یا بچے والی عورت سے ہی ہو سکتی ہے، گویا وہی میری تقدیر لکھنے والے ہوں۔ ایک ٹوٹے ہوئے دل اور خاندان کی طرف سے کسی بھی قسم کی حمایت کے بغیر میں نے سچے دل سے اللہ کی طرف رجوع کیا۔ ہر خالی لمحے میں استغفار اور درود پڑھنے لگا۔ تقریباً 1 ماہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایک خوبصورت دروازہ کھول دیا۔ میری ملاقات ایک دیندار لڑکی سے ہوئی جو پہلے کبھی شادی شدہ نہیں رہی تھی، اور ہم دونوں کو ایک دوسرے میں فوری طور پر دلچسپی ہو گئی۔ کچھ ہفتوں بعد ہماری شادی ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے میرے دل کے زخموں کو سکون، محبت اور خوشی سے بدل دیا اور ہمیں ایک خوبصورت بیٹے کی نعمت دی جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بن گیا۔ یقیناً جب آپ کسی چیز کو اللہ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں تو وہ آپ کو اس سے کہیں بہتر عطا کرتا ہے۔ کبھی بھی استغفار نہ چھوڑیں، کبھی بھی اپنے رب پر بھروسہ کرنا مت چھوڑیں۔ آئی ہوپ کہ درود اور استغفار کے حوالے سے جو ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے وہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو نہ صرف خود تک محدود رکھنا ہے بلکہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر ان لوگوں تک ضرور پہنچانا ہے جن کو واقعی اس ویڈیو کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا شیئر کسی کی زندگی بدل سکتا ہے۔ تو اگر آپ مزید ایسے ہی اسلامک ویڈیو سننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر لیجیے گا تاکہ آپ کو میری ہر نئی اپلوڈ ہونے والے ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ٹائم پر ملتا رہے۔ جزاک اللہ۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیں، کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے ہمیشہ بڑھتے ہیں۔